तक जवाब दिया है, आप लोग भी सुनिए। ये जो इंटरसेप्ट की जो एक स्टोरी वहां पर साइफर को दोबारा छेड़ा गया है, जो उसका कंटेंट था साइफर का, उसको जिस तरीके से छापा गया है, इस पर भी अब कुछ लोग कह रहे हैं कि खान साहब को जो है वो उम्र कैद की सजा हो सकती है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत। ओहो, ये भी कोई सोचते नहीं है। देखो शादिया, साइफर को डी क्लासिफाई कौन कर सकता है? कौन मजाज अथॉरिटी है डी क्लासिफाई करने की? आपका आपको पता है वो प्राइम मिनिस्टर है? नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर है। अच्छा, फॉरेन ऑफिस की कोई एडवाइस की उसको जरूरत नहीं है। वो मुल्क के लिए गलत हो या अच्छा हो या बुरा हो, वो और बात है, अलग बात है। कॉम्पिटेंस किसकी है? इख्तियार किसको है? प्राइम मिनिस्टर। वो प्राइम मिनिस्टर को है। और प्राइम मिनिस्टर पे आप केस चला रहे हैं मुबैना तौर पे डी क्लासिफिकेशन करने का। ये इनको कौन सा कहता है कि दुम से पकड़ के केस चलाओ और फिर नाक तक जाओ? तो आपको अजीब मतलब है। और फिर ये गुमराह करते हैं इदारों के, दूसरे इदारों के जो इनके साथ मावन इदारे हैं, मुआवनत कर रहे हैं। नहीं, एक को कहते हैं ना कि जलसे में लहराना, बिल्कुल गुमराह करते हैं। सबको बताना, उसका कंटेंट बताना, दो ममालिक के दरमियान की जो कॉन्वर्सेशन है उसको आप जलसे में बता रहे हैं। फिर आप साइफर कह रहे हैं कि भाई मेरे पास तो कॉपी थी, वो गुम गई। तो ये सारे एलिगेशन लग रहे हैं ना खान साहब पे। नहीं, साइफर एक दफा उन्होंने कर दिया, जाहिर कर दिया, डी क्लासिफाई कर दिया, तो उसके बाद तो सारी दुनिया के पास जा सकता है। सारे पाकिस्तान के 24 करोड़ के 24 करोड़ एक एक इंसान उसको पढ़ सकता है। उसमें क्या है? और उसमें अगर ये लिखा हुआ हो कि असद मजीद जो पाकिस्तान का एम्बेसडर है, पाकिस्तान का एम्बेसडर यूं ही तो नहीं कोई बात लिख देता। फिर उसको उसने ये इतला दी, फिर उसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में पेश हुआ जिस पे खान ने प्रिजाइड किया। उन्होंने कहा कि डिमार्च करो, एहतजाज करो अमरीकनों से। उसके बाद फिर वो दोबारा पेश हुआ जब शहबाज शरीफ ने, मियां शहबाज शरीफ ने उस पर सदारत की। उसमें भी उन्होंने कहा कि पेश करो उसको असद मजीद। ये बिल्कुल मिनट्स जो पहली मीटिंग की है वो दुरुस्त है, और वो बिल्कुल उन्हीं मीटिंग्स को, उन्हीं मिनट्स को और फैसलों को अपहोल्ड किया। तो सारी कौमी सलामती कमेटी भी इसमें आएगी। ये क्या मतलब है? केस बनाना ये एकदम, ये आर्टिकल 6 लग जाएगा, आर्टिकल 6 लग जाएगा। आर्टिकल 6 किस बात पे लगेगा भाई? ये अमरीकनों ने तो तरदीद करनी थी। वो अमरीकन क्या कहते हैं? हमने ये साइफर दुरुस्त है। अमरीकन हुकूमत ने तो तरदीद करनी है। वो तो कहते थे इराक से वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन है वहाँ। हाँ। सारी दुनिया के साथ वो के सामने वो जलील हो गए कि कोई वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन नहीं निकला। अगर मैस डिस्ट्रक्शन किसी ने की है वहाँ तो अमेरिका ने की है। कहने पे, उनके कहने से हम क्यों दब जाते हैं? चेयरमैन पीटीआई को कोई रिलीफ मिलता हुआ आपको लग रहा है? हमने देखा जिस तरह अली मोहम्मद खान को एक केस से रिहाई मिलती थी, दोबारा पकड़ लिया जाता था। शहरयार अफरीदी को जमानत मिलती थी, पकड़ लिया जाता था। अगर जिस केस में अब वो तोशाखाना में इमरान खान को सजा हुई हुई है उसमें रिलीफ मिल भी जाता है, तो और बड़े केसेस हैं चौधरी साहब जिसमें इमरान खान को दोबारा अंदर डालने की, जेल में भेजने की बहुत सारे केसेस हैं। क्या दिया? ये तो बड़ी शर्मनाक सूरत हाल है, बहुत शर्मनाक सूरत हाल। एक बंदे पे आप 150-200 केस बना दें, वो क्या, वो किस तरह वो अपनी सफाई और दफा हर जगह कर सकता है, और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में हो। ये तो राना सनाउल्लाह पॉलिसी है कि उसको किसी को ख्वार करना है। एक ही वाक़े पे, एक ही वकूए पे 3-4 शहरों में वो आप मुकदमा बना दें, क्योंकि वहां भी उसकी आवाज गई है। वो क्यों गई है? क्योंकि टेलीविजन वहां भी ले जाती है। तो टेलीविजन जहाँ जहाँ लगा हुआ है वहां वो जुर्म हो रहा है। वो इसलिए उस थाने में भी, हर थाने में कर दो। ने पहली दफा देखा है कि चीफ जस्टिस साहब या बीमार हो जाते हैं या वो तारीख डाल देते हैं। ये तो सब जो इस वक्त दिन गुजर रहे हैं चेयरमैन पीटीआई के जेल में, ये उनके ऊपर स्ट्रेट अवे बार जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे जाता है। चौधरी साहब, निगरान वजीर आजम बलूचिस्तान से अनवारुल हक काकड़ साहब, यकीनन आपके लिए भी सरप्राइज होगा ये नाम, क्योंकि टीवी स्क्रीन्स पर तो पिछले 1 महीने से और बहुत से नाम चल रहे थे। बहुत से लोगों ने तो मुबारकबादें भी वसूल कर ली थी, लेकिन उसके बावजूद खुफिया अपनी तरफ से वो लोग रख रहे थे। ये आपके लिए कितना सरप्राइज था काकड़ साहब का नाम सामने आना बतौर निगरान वजीर आजम? चौधरी साहब, सबसे बड़ा सरप्राइज तो ये शहबाज शरीफ और राजा रियाज के लिए था। सुना है
بیٹھے ہوئے تھے ایک میز پہ اور آمنے سامنے نام ڈسکس کر رہے تھے اور وہ جیلانی کا نام سب سے اوپر جا رہا تھا، جلیل عباس جیلانی کا. اس پہ اتفاق رائے ہو رہا تھا کہ چھت سے ایک چٹ گری ہے، پرچی گری ہے نیچے ٹیبل پہ، میز پہ ان کے درمیان. وہ راجہ ریاض نے اس کو لے کے کھولا ہے تو اس نے کہا لو جی نام آ گیا ہے، اب تو بحث کی ضرورت نہیں ہے. اس نے شہباز نے کہا جزاک اللہ، کیا نام ہے؟ انہوں نے کہا جی انوار الحق کاکڑ کا نام ہے. تو دونوں پوچھتے رہے ویسے کہ وہ کون ہے انوار الحق کاکڑ. وہ شریف آدمی ہے پر وہ نام تو اسی طرح ہے، پرچی آسمان سے گری ہے، چھت سے گری ہے. اور اب وہ اس پہ بیٹھے ہوں گے انوار الحق کاکڑ صاحب، جہاں یہ چاہتے تھے کہ اسحاق ڈار صاحب بیٹھ جائیں. اب اسحاق ڈار یا اپنا کوئی تو ہو نہیں سکا ان کا. اب میرا خیال ہے میاں نواز شریف کی واپسی کا بھی آپ شاید ارادے تبدیل ہوتے سنے. یہ میں یہی پوچھنے لگی تھی کہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر ایکٹ کے حوالے سے، کیا اس سے نواز شریف کی واپسی ٹھہر گئی ہے؟ بالکل ٹھہر گئی ہوگی، بالکل ٹھہر گئی ہوگی، کیونکہ نواز شریف اگر شازیہ اپنے بھائی کی حکمرانی کے دوران، اپنے بھائی کی، اور وہ بھائی جو بڑا تابع دار ہے، جو اس وقت ان کو اوورٹیک کر رہا ہے، وہ آگے نکل گیا میاں صاحب سے، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ میں تو بڑا فخر کرتا ہوں کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوں. اس نے تو بہت پیچھے چھوڑ دیا نواز شریف کو. اور اب تو ویسے ہی نواز شریف نے نہیں آنا، پر اپنے بھائی تابع دار چھوٹے بھائی کی حکومت میں وہ نہیں آ سکتے تو کب آئیں گے؟ ابھی وہ کنوکشن بھی سیٹیسفائیڈ ہونی ہے، مفروری بھی چل رہی ہے، تو وہ تو گھبرا رہے ہیں آنے سے. جج صاحب مجھے ایک بات بتائیں، الیکشن ایکٹ 2017 میں جو تبدیلی کی ہے، تاحیات نااہلی کو 5 سال کی اس میں بدلا، کیا نواز شریف اب اہل ہیں الیکشن لڑنے کے لیے؟ نہیں ہے، وہ کنوکٹڈ ہے. یہ کنوکشن تو سیٹیسفائیڈ اس طرح نہیں ہو سکتی. وہ تو کورٹ کو اپروچ کرنا پڑے گا، عدالت کو، اور عدالت کو یہ چونکہ ڈائریکٹلی 184(3) کے تحت سزا ملی ہوئی ہے، 184(3) کی پٹیشن پر، اس لیے یہ آئین کے تحت سزا ہے، اور آئین میں ترمیم اس کے لیے بھی ضرورت ہوگی. یہ کسی قانون کے تحت سزا نہیں ہے، یہ آئین کے تحت 63 آرٹیکل کے تحت آئین میں شک آئے گی تو اس ججمنٹ کو تلف کیا جا سکے گا، ورنہ یہ نہیں ختم ہوتی. بالکل. تو نواز شریف صاحب کے پاس کیا آپشن ہے؟ ایک ہی آپشن ہے کہ واپس آئیں، اپنی جو العزیزیہ میں سزا ہے وہ کاٹیں. اس میں ریویو ہو سکتی ہے ان کی، نواز شریف صاحب کی؟ اتنی مفروری کے بعد نہیں ہو سکتی. اچھا، کسی اور کو تو دنیا میں یا پاکستان میں تو کسی اور کو نہیں مل سکتی اتنی مفروری. اور مفروری بھی پری کنوکشن نہیں، آفٹر کنوکشن جب مجرم ٹھہرائے گئے ہیں. مفرور کو تو آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ اس کے تمام حقوق، ذاتی حقوق جو ہیں وہ سلب ہو جاتے ہیں. اس کے تمام مفرور سرنڈر کرے، ایک دن کی وہ کا حساب دے، ایک دن کا، جس طرح لمیٹیشن ایکٹ میں دیا جاتا ہے کہ جی اس طرح میں پکڑا گیا تھا، اغوا ہو گیا تھا، افغان لے گئے تھے مجھے، وہ انہوں نے اتنے عرصہ رکھا، مجھے ادھر رکھا، پھر ادھر لے گئے، پھر ادھر لے گئے، مجھے دن تو یاد نہیں ہے پورے، پر 4 دن پہلے میں رہا ہوا ہوں اور مجھے وہ چھوڑ گئے دال بندین کے بارڈر پہ. ناظرین، عمران خان 3 سال قید، 1 لاکھ جرمانہ اور 5 سال نااہل کرنے کا باوجود بھی مسلم نون کو تسلی نہیں ہوا. اتنی عمر قید کا سزا عمران خان کو دینا چاہتا ہے. اتنا ظالم حکومت دنیا میں بھی نہیں ہوگا. ان کے لیے تو اللہ بھی ان کا جو بھی دعا ہے وہ تک ان کا وہ نہیں کری گا. اتنا فرعون ہے، قارون ہے، نمرود ہے، یہ سب بن چکا ہے. تو اللہ کیسے ان کا اوپر میں رحم کر سکتا ہے؟ ان کو تباہی کا طرف جائے گا. ان کا اللہ نے خود ان کو کھینچاؤ کرے گا، خود اتنا بھیانک سزا دے گا. تو اللہ ان کو ہدایت دے. میں بھی ایمرجنسی میں یہ پروگرام بنا رہا تھا، میرا بھی دل بہت خراب ہے. ناظرین سبسکرائب کر دے، بیل آئیکن کو کلک کر دے
اللہ حافظ.